अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ लाउंज के साथ मैं हूँ इरफाना सईद। प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे अल्लाह तबारक व तआला के बाबरकत नाम से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने घराने के लोगों पर नमाज की ताकीद रख और ख़ुद भी इस पर जमा रह। हम तुझसे रोज़ी नहीं मांगते बल्कि हम खुद तुझे रोज़ी देते हैं। आखिर में बोल बाला परहेजगारी का ही है। उन्होंने कहा कि ये हमारे नबी पास अपने परवरदिगार की जानिब से कोई निशानी क्यों नहीं लाया, उनके पास अगली किताबों की वाज़े दलील नहीं पहुंची। ये सूरह तोहा की आयत नंबर 132 था 33 थी, जिसका तर्जुमा मैंने आपके सामने पेश किया। बहुत सी अहम खबरें हैं मेरे सामने, उन्हें शामिल किए लेते हैं नवाए वक्त टुडे में। और आज की अहम खबर है, कल इमरान खान ने कौमी असम्बली में खिताब किया था और ख़िताब काफ़ी धुआंधार खिताब किया था। उसके बाद वो मीडिया से भी बात कर रहे थे और कौमी असम्बली के बाहर जब उन्होंने मीडिया से बात की तो उसमें भी उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि मैं स्पीकर को स्पीकर नहीं मानता हूँ, क्योंकि उन्होंने अपना हक अदा नहीं किया, अपना फ़र्ज़ अदा नहीं किया और उन्होंने गैर जानिबदारी का मुज़ाहरा जो उन्हें करना चाहिए था वो उन्होंने नहीं किया है। अहम खबर आज यही है, स्पीकर नहीं मानता इमरान खान, ऐवान की तौहीन कर रहे हैं अयाज सादिक, स्पीकर गैर जानिबदार नहीं रहे, मुत्तहिदा अपोजिशन कौमी असम्बली से वॉकआउट, तहरीके अदम एतमाद लाने पर गौर। और दूसरी अहम खबर वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ के हवाले से 10-12 साल पहले मुल्क को अंधेरों में धकेला गया, साबिका हुकूमतों से जवाब मांगा जाए, हमारे तीनों अदवार में तरक्की का सफ़र जारी, पैसा बाहर नहीं गया, मुल्क में आया, ये कहना है वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ का। दीगर भी अहम खबरें हैं, लेकिन बिला ताख़ीर मैं गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगी और मेरे साथ प्रोग्राम में आज शरीक गुफ्तगू शख्सियत जो किसी तारुफ की मोहताज नहीं, फजल हुसैन अवान साहब। फजल साहब, मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ प्रोग्राम में और आगाज़ में गुफ्तगू का यहीं से करना चाहूँगी कि इमरान खान साहब ने यह कहा कि वो स्पीकर को स्पीकर नहीं मानते, जबकि सरदार अयाज सादिक ये कहते हैं कि ये ऐवान की तौहीन है, स्पीकर की तौहीन है, इस ओहदे की तौहीन है। अगर मजमूई तौर पर देखा जाए तो क्या आपको नहीं लगता है कि स्पीकर को कल के दिन में मौजूद रहना चाहिए था जब वो कौमी असम्बली से खिताब कर रहे थे और उनका ये कहना था कि अगर स्पीकर यहाँ पर मौजूद होते तो मैं उनसे भी कुछ सवालात करना चाहता था जो अब मैं नहीं कर सका उनकी गैर मौजूदगी के सबब। हाँ, स्पीकर को वहाँ मौजूद होना चाहिए था, लेकिन मेरा ख्याल है कि स्पीकर ने बदमज़गी से बचने के लिए कि वहाँ ज़्यादा हल्ला गुल्ला हो, अच्छा, इससे बचने के लिए वो स्पीकर साहब मेरा ख्याल नहीं वहाँ पे मौजूद नहीं थे, अयाज सादिक साहब। और यहाँ पे फिर ये देखें कि आपने बात की तो मेरे जहन में वो वाक़या आ गया 58 में मशरक़ी पाकिस्तान में एक स्पीकर को शाहिद अली पटवारी उनका नाम था, अदम एतमाद की तहरीक थी, स्पीकर के ऊपर डिप्टी स्पीकर मशरक़ी पाकिस्तान की मैं बात कर रहा हूँ, उसको उन्होंने माइक मार मार के उस बेचारे की जान ले ली, उसको ख़त्म कर दिया। ऐसे भी वाक़यात हमारी पार्लियामेंट में होते रहे हैं। तो अयाज सादिक ने, मेरा ख्याल है कि ऐसी बदमज़गी, इस तरह के हालात तो नहीं पैदा होने थे जिसका मैंने वाक़, वो तो ऐसे मैंने बरसवीले तज़किरा वो बात कर दी, ऐसे हालात नहीं हो, लेकिन वहाँ पे नारेबाजी होती, बदमज़गी मज़ीद ज़्यादा होती। बाकी इमरान खान ने उनको स्पीकर मानने से इनकार किया है। देखिए, इससे कोई इतना फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन एक बात उन्होंने कह दी है अलामती तौर के ऊपर के गैर जानबदार उनको करार दे दिया है। स्पीकर कहते हैं नहीं, इमरान खान ने ऐवान तौहीन कर रहे हैं ऐवान की, वो स्पीकर साहब ने कह दिया। दोनों अपनी जगह के ऊपर दुरुस्त कह रहे हैं। इमरान खान, ये देखें कि क्यों इमरान खान को कहना पड़ा मैं इनको जानबदार कहता हूँ, इनकी गैर जानबदारी नहीं रही। स्पीकर के पास तहरीक इंसाफ ने वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ एक रेफरेंस जमा करवाया था, ठीक है, और और उसके जवाब में मुस्लिम लीग नून के हाक्स जिनको कहा जाता है, वो जो आप टीवी के ऊपर देखते हैं, तलाल चौधरी हैं और दानियाल अजीज़ साहब हैं, उन्होंने एक रेफरेंस दाखिल करा दिया तहरीक इंसाफ के जहांगीर तरीन के ख़िलाफ़ और इमरान खान के ख़िलाफ़, ठीक है। और उसमें से अयाज सादिक जो कहते हैं कि मैंने कानून के मुताबिक इनका रेफरेंस फारवर्ड कर दिया इलेक्शन कमीशन को कि वो इलेक्शन कमीशन इसके ऊपर जो कहना चाहता है, जो राय दे, राय के लिए फारवर्ड कर दिया। और मियां नवाज शरीफ साहब का और महमूद अचकज़ई साहब का रेफरेंस उन्होंने रोक लिया। वो कहते हैं जी कि मैंने इसको मुनासिब समझा, कानूनी तौर के ऊपर उसके साथ दस्तावेज़ात लगी हुई थी, सबूत पूरे मौजूद थे जिनको वो उन्होंने मुनासिब सबूत समझ लिया, वो इलेक्शन कमीशन को भिजवा दिया और मियां नवाज शरीफ साहब का या दीगर लोगों का रेफरेंस वो रोक लिए। अच्छा, तो इसके ऊपर फिर दो राय हो सकती हैं, और जो अयाज सादिक साहब कह रहे हैं वो भी दुरुस्त हो सकता है कि उनके साथ दस्तावेज़ात नहीं थी, लेकिन बादे नज़र में ये है कि स्पीकर साहब वो मुस्लिम लीग नून के चूँकि हैं, इमरान खान के मुकाबले में इलेक्शन भी उन्होंने लड़ा
और स्पीकर होते हुए जब उनकी हैसियत पोजीशन गैर जानबदाराना होनी चाहिए, इसके बावजूद वो इमरान खान के खिलाफ बयानात देते रहते हैं। ठीक है, इसमें शक वाली बात नहीं है। सही है। तो इसी बुनियाद के ऊपर हाँ ये भी हो सकता है कि वाकई जिस तरीके से वो कहते हैं, जिस तरह वो कहते हैं, उनका मौक़िफ़ है कि उनके साथ जो रेफरेंस उन्होंने फॉरवर्ड किए हैं उनके साथ दस्तावेजी सबूत लगे हुए थे और जो नहीं किए उनके साथ सबूत नहीं लगे हुए थे। ठीक है, एक बात ये भी दुरुस्त हो सकती है। दूसरी बात जो तहरीक इंसाफ कहती है वो भी अपनी जगह के ऊपर वो भी दुरुस्त हो सकती है कि जी कि इन्होंने सिर्फ अपनी जिस तरीके से अय्याज सादिक पहले इनके खिलाफ बयान देते रहते हैं, अभी दे रहे हैं, अभी दे देते हैं। तो उस हवाले से फिर ये भी एक नुक्ता नज़र लोगों के सामने है कि वाकई मुस्लिम लीग नून की क़यादत की तरफ से प्रेशराइज होने के बाद, या प्रेशराइज वो ना भी किया गया उनको, वैसे भी हमारे यहाँ ये है कि शाह से ज़्यादा शाह से वफादारी का एक सिलसिला नज़र आता है। इस हवाले से भी उन्होंने अपने वज़ीर आज़म को खुश करने के लिए वो रेफरेंस उनका रोक लिया। तो बहरहाल ये दो नुक्ता नज़र हमारे सामने हैं। और कुछ लोग तो ये भी तजज़ियाकार कहते हैं कि मुस्लिम लीग नून ने ये काम करवाया है तहरीक इंसाफ को ब्लैकमेल करने के लिए। जिस तरीके से वो पनामा लीग के ऊपर जा रहे हैं तो उसको ज़रा थोड़ा ब्रेकें लगाने के लिए मुस्लिम लीग ने ये सारा कुछ किया है। बहरहाल एक इंतशार हमें नज़र आ रहा है इसमें सियासत में। तो इससे बचने के लिए दोनों फ्रीकैन, दोनों अपोजिशन और हुकूमत ज़रा होश के नाखुन लेने चाहिए, ज़रा समझदारी से, ज़रा दानिशमंदी से, अफहम व तफहीम से ज़रा काम ले ले तो फिर ठीक है, नहीं तो फिर मामलात मज़ीद ज़्यादा बिगड़ भी सकते हैं। सही। अच्छा, बिगड़ने की ज़रा थोड़ी सी मैं आपसे फजल साहब राहत चाहूँगी, बिगड़ते हुए मामलात को किस तरफ जाते हुए देखते हैं आप? देखें कि मामलात अभी तो मुझे ऐसी कोई नौबत नज़र नहीं आती कि जिस तरफ आपका इशारा भी है जी। हाँ, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला ये हुकूमत है। लेकिन ये देखें कि हमारे यहाँ फिर तवक्को लगा के बैठ जाते हैं कि ये हो रहा है वो हो रहा है, तो वो फ़ौज आ जाएगी, मार्शल लग जाएगा। अच्छा, तो ऐसा ये तो एक इंतहा के ऊपर मामला चले जाए ना, फिर ऐसा होता है। अब इंतहा के ऊपर मामलात नहीं गए हैं, लेकिन फिर भी ये हालात जो है वो अगर इस तरीके से कशीदगी में रहती है तो उसमें फिर ये है कि जमहूरियत का आसानी से चलना फिर ज़रा मुश्किल हो जाता है। और इस हुकूमत ने अभी 1.5 साल बाद इलेक्शन में भी जाना है, अपोजिशन ने भी इलेक्शन में जाना है। तो दोनों को अपनी अपनी कारकर्दगी पार्लियामेंट के अंदर रहते हुए अच्छे तरीके से अगर कारकर्दगी अपनी ये जाहिर कर सके तो हुकूमत भी और अपोजिशन में, तो वो बेहतर है बजाय इसके कि एक दूसरे के साथ दस्तों गिरबान हो। चलिए ठीक है, जलसों की, जुलूसों की, तहरीकों की, धरनों की कुछ बात करते हैं। सिराजुल हक साहब भी एक दफ़ा फिर मैदान में नजर आने, क्या कहेंगे अब आप इस हवाले से? ताहिरुल कादरी साहब जी, ताहिरुल कादरी साहब आए, इमरान खान साहब आए और अब सिराजुल हक साहब भी तैयार हो गए हैं आने के लिए। अब ये क्या मतलब सिर्फ सियासत हमारी जो है वो धरने देंगे तभी सुनवाई होगी, उसके अलावा सुनवाई नहीं होगी? अगर जैसे कल की मैं थोड़ी सी बात ज़रूर करना चाहूँगी कि खान साहब जब असेंबली में मौजूद रहे, आपने कहा कि बदमज़गी से बचने के लिए स्पीकर चले गए। ऐसा भी तो हो सकता था कि वहाँ पे मौजूद रहा जाता, पूरी तहम्मुल से वो तमाम बातें, वो तमाम उनके मामलात सुने जाते, देखे जाते और उसके बाद उसको काउंटर किया जाता। क्या आपको नहीं लगता है कि ऐसा होना चाहिए था? सिराजुल हक के हवाले से मैं थोड़ी सी खबर शामिल करूँगी। वज़ीर आज़म सेक्रेटेरिएट के बाहर धरना, मुल्क को मोदी से ज़्यादा उसके यारों से खतरा है, संगीन इल्ज़ाम आते हैं वैसे। अच्छा, तो ये देखे आपने बात की कि रहना चाहिए था, चाहिए बहुत कुछ चाहिए की बात जब हम करते हैं ना, बहुत कुछ चाहिए, लेकिन हमें वो क्या कहते हैं कि वो पंजाबी में क्या कि वो घर के जमे हुए दाने नहीं, वो दांत नहीं गिनते जो घर पता होता है। और हमारे पार्लियामेंटेरियन जिस तरीके से इनका बिहेवियर रहा है, जिस तरीके से रवैया रहा है इनका, जिस तरीके से एक दूसरे के ऊपर ये गरजते हैं, बरसते हैं, तो उससे अंदाज़ा हो जाता है कि फिर और ये वो मौजूद रहते ना रहते, मौजूद रहते तो फिर क्या कुछ होना था, वो उसका हमें अंदाज़ा है। तो मेरा ख्याल है कि उन्होंने ये फ़ैसला अच्छा किया कि वहाँ पे ना मौजूद हो के वो चले गए। और ज़्यादा बदमज़गी का बहरहाल इम्कान नहीं, बल्कि वो ख़दशा या ज़्यादा ही था कि बदमज़गी ज़्यादा हो जानी। ये तो देखे वज़ीर आज़म जब आ जाएं फिर भी हल्ला गुल्ला होता है, ना आए फिर भी हल्ला गुल्ला होता है, इमरान खान आ जाएं फिर भी बातें होती हैं, ना आए फिर भी बातें होती हैं, स्पीकर वहाँ पे नहीं थे फिर भी बातें हुई है, स्पीकर अगर होते तो ज़्यादा मसला होता फिर। अच्छा, तो सिराजुल हक साहब के बारे में उन्होंने देखें, उन्होंने भी एक रैली निकाल ली है। अच्छा, सिराजुल हक साहब की या जमात इस्लामी की मुझे समझ नहीं आती, इनकी सियासत क्या है, ये करना क्या चाहते हैं। और ये देख लें तहरीक इंसाफ जो तहरीक चला रही है उनका एक मकसद है जी,
اور عوامی تحریک طاہر القادری کی تحریک انصاف، عمران خان کی طاہر القادری کی وہ PAT، وہ جو تحریکیں چلا رہی ہیں ان کا ایک سمجھ آنے والی بات ہے کہ وہ یہ تحریک چلا رہے ہیں. تو یہ سراج الحق صاحب وزیر اعظم ہاؤس پہ چلے گئے، انہوں نے وہاں پہ دھرنا دے لیا، پتہ نہیں وہاں پہ لوگ کتنے تھے. تو یہ دھرنا تو وہ مودی کا جو یار ہے، غدار ہے غدار ہے. اچھا یہ باتیں کرتے ہیں، سمجھ مجھے اس لیے نہیں کی آتی. تو بنگلہ دیش میں جماعت اسلامی کے لوگوں کو پھانسیاں دی جا رہی ہیں، تو یہ جنازہ پڑھنے کے لیے سب سے آگے ہوتے ہیں. جب پھانسی لگ جاتی ہے تو پھر جلسے جلوس نکالتے ہیں، جب پھانسی کا اعلان ہوتا ہے اس وقت یہ خاموش بیٹھے رہتے ہیں. یہ جنازوں کی پارٹی ہو گئی ہے، یہ ماتم کی پارٹی ہو گئی ہے. اور اب یہاں پر بات یہ ہے کہ ہر پارٹی کا اعتراض یہ ہے کہ ہماری سنوائی ہی نہیں ہے، حکومت ہماری سنتی ہی نہیں ہے، ہماری مانی ہی نہیں جاتی ہے، ہماری بات کو بودر ہی نہیں کیا جاتا ہے. تو یہ دیکھیں کہ اگر ایسی صورتحال ہے تو پھر یہ اکٹھے ہو جائیں. اور بات جماعت اسلامی کی ہو رہی ہے، اور جماعت اسلامی مجموعی طور پر اگر دھرنوں کے حوالے سے یا سڑکوں پہ آنے کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. اچھا خیبر PK میں یہ ان کے ساتھ ہیں، عمران خان کے ساتھ ہیں، لیکن الیکشن جب ہوتا ہے جیلم میں یا دوسری جگہ کے اوپر وہاں بھی مسلم لیگ نون کے ساتھ ہوتے ہیں. اور آزاد کشمیر میں الیکشن ہوا وہاں بھی انہوں نے کسی دوسری پارٹی کے ساتھ ملے ہوئے تھے. بھی جب آپ ایک پارٹی کے ساتھ اکٹھے ہو گئے ہیں، اس کا اتحادی بن گئے، پھر اس کے ساتھ رہیں. آپ یہ 2 کشتیوں میں نہیں 5-6 کشتیوں میں پاؤں رکھے ہوئے ہیں کچھ پارٹیوں نے، جن میں جماعت اسلامی بھی شامل ہے. سندھ میں جو سیاست ہوتی ہے اس میں الگ ان کا موقف ہے، پنجاب میں کچھ اور ہے، کشمیر میں کچھ اور ہے، اور خیبر PK میں کچھ اور ہے. اور تو یہ ذرا خود اپوزیشن اور پھر یہ اپوزیشن آپ جس کو کہہ رہی ہیں اس کا آپ حال دیکھ لیں. TORs کے اوپر اپوزیشن ایک بنی ہوئی، اس اپوزیشن میں متحدہ قومی موومنٹ کو انہوں نے شامل کیا. پیپلز پارٹی تو ہراول دستہ ہے، اور اس میں ANP بھی ہے. اور ANP والے اسفند یار ولی واضح کہہ چکے ہیں کہ نواز شریف کو پاناما لیکس سے اوپر نواز شریف سے کسی کا باپ بھی استعفیٰ نہیں لے سکتا، اور وہ ان کے ساتھ شامل ہیں. اچھا اور ان کے ساتھ پھر یہ کاف لیگ بھی ان کے ساتھ شامل ہے اپوزیشن میں. وہ چودھری شجاع صاحب کل کہتے تھے یہ گھیراؤ کرنا، وہ اس کی مخالفت کر رہے ہیں. تو یہ جب اپوزیشن ہی ایسی بکھری ہوئی ہے منتشر قسم کی ہے تو اس کی کوئی خاک بات سنے گا. پہلے اپنے اندر یہ اتحاد تو پیدا کریں، اور اتحاد سے پہلے یہ ہے کہ ایک دوسرے کے اوپر ان کا اعتماد بھی ہونا چاہیے. جو ایک تو واقعات میں نے باتیں آپ کو بتائی ہیں، متحدہ قومی موومنٹ ان کا گزارا نہیں ہے حکومت سے دور رہ کے، وہ بھی اپوزیشن میں شامل ہے. یہ اپوزیشن اتحاد جس کو متحدہ اتحاد کہتے ہیں، یہ ایک وہ بھان متی کا کنبہ بالکل آج ایسا ہی نظر آتا ہے. میں یہ دلیل سے بات کر رہے ہیں، ایسے نہیں کہ ان کی اپوزیشن کی ہم اپوزیشن خامخواہ کر رہے ہیں. جس طریقے سے کہہ دیا کہ پیپلز پارٹی پاناما لیکس کے اوپر کہتے ہیں صرف نواز شریف کا احتساب ہو، اپنے لوگ ان کے زیادہ کرپشن ان کے اپنے لوگوں کے اندر ہے، ان کو بچانا چاہتے ہیں. اچھا جب آپ اس میں تحریک انصاف کے عمران خان وہ پرخلوص ہیں، وہ ان میں کچھ اخلاص ہے، باقی بالکل ٹھیک ہے. اس کے میں تھوڑی سی مزید وضاحت چاہوں گی اور اپوزیشن کے کردار کی بھی وضاحت چاہوں گی. ایک مختصر سا وقفہ مجھے لینا ہے. ناظرین ایک مختصر سا وقفہ لیں گے، دوبارہ آئیں گے آپ کی خدمت میں، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ہم بات کر رہے تھے کہ اپوزیشن نے کبھی بھی متحد ہونے کا ہمیشہ کہا ضرور جاتا ہے اپوزیشن کی جانب سے کہ متحد ہیں، لیکن کبھی بھی صحیح معنوں میں متحد ہونے کا عزم نہیں کیا، اور یہی وجہ ہے کہ اپوزیشن کبھی صحیح معنوں میں حکومت کو ٹف ٹائم بھی نہیں دے سکی ہے اور اپنے مطالبات بھی نہیں منوا سکی ہے. فضل صاحب میں آپ سے بات یہ کر رہی تھی کہ عمران خان صاحب جیسے ابھی آپ نے کہا کہ کچھ پرخلوص نظر آتے ہیں، کچھ یا مکمل طور پر بہرحال پرخلوص نظر آتے ہیں. خان صاحب کا پرخلوص ہونا پلس ان کے ساتھ ان کی پارٹی جو دیگر رہنما چل رہے ہیں ان کا پرخلوص ہونا، پھر اس پوری کی پوری کھیر جو انہوں نے بنائی ہے نوجوانوں کی اس کا پرخلوص ہونا، یہ کس حد تک کاؤنٹ کرتا ہے ان کی اپنی پارٹی کے لیے بھی اور ملکی مفاد کے لیے بھی اور ملکی سیاست کے لیے بھی؟ یہ تین سوال اکٹھے ہو گئے. اگر ایسا ہو جائے تو اس میں کیا کہنے پھر. لیکن صرف عمران خان احتساب چاہتے ہیں، وہ بلا امتیاز احتساب چاہتے ہیں، وہ پاناما لیکس کی بات بھی کرتے ہیں، وہ دوسرے احتساب کی بات بھی کرتے ہیں، لوٹ مار کا بھی حساب وہ لینا چاہتے ہیں. تو اس حوالے سے کوئی بھی پارٹی ان کے ساتھ نہیں ہے، کیونکہ ہر پارٹی میں کرپٹ لوگ ہیں اور ان کی اپنی پارٹی بھی ان کے ساتھ نہیں ہے. یہ کچھ لوگ پے رول کے اوپر ہیں دوسرے لوگوں، دوسری پارٹیوں کے، دوسرے حلقوں کے.
تو وہ بھی ان پوری پارٹی ان کے ساتھ نہیں ہے. ہاں اس میں تو کوئی شک نہیں کہ اکثریت جو ہے ان کے پارٹی لیڈروں کی وہ عمران خان کا ساتھ دے رہی ہے, لیکن اس کے اندر بھی کرپٹ لوگ موجود ہیں, بے ضابطگیوں کے حوالے سے قرض معاف کروانے والے. وہ جب وہ کہتے ہیں جی کہ پھندہ صرف ہے کہ نواز شریف وزیر اعظم کے ساتھ ان کے گرد ہی گھیرا تنگ کیا جائے احتساب کے حوالے سے, پناہ ملیک کے حوالے سے, تو لیکن وہ باقی کہتے ہیں کہ باقی سارا اس حد تک تو سارے متفق ہیں کہ صرف میاں نواز شریف صاحب کو پکڑا جائے, ان کا احتساب کیا جائے. بھی ہر بندے کا احتساب کیا جائے, یہ تو بالکل درست ہے کہ آپ بات شروع کریں, احتساب کا آغاز کریں وزیر اعظم سے اور نیچے سب تک چلے جائیں. ہاں تو بات آپ نے کیا کہ اگر یہ خلوص ہو جائیں عمران خان کے ساتھ, ان کی پوری پارٹی ان کے ساتھ چل پڑے, ان کے لیڈر ان کے ورکر, تو پھر تو بڑی اچھی بات ہے. لیکن ایسا نظر نہیں آتا کیونکہ عمران خان صرف واحد آدمی ہے, چند لوگ ان کے ساتھ ہیں جو احتساب بلا امتیاز احتساب کی بات کرتے ہیں. تو باقی جیسے پہلے بات کی ہم نے کہ دیگر پارٹیوں کے لوگ وہ بھی بس گونگلوں سے مٹی جھاڑنے کے لیے ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں, ادروائز وہ بھی ہاں نعرہ ایک ہی سب کا کہ وزیر اعظم سے احتساب شروع ہو, اور نون لیگ والے کہتے ہیں باقیوں کا کیوں نہیں, اور وہ پھر اتنا لمبا لے جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں 47 سے شروع کرے کہ وہ پھر نہ شروع ہو تو نہ اس کا خاتمہ ہو. تو دونوں طرف سے احتساب کے حوالے سے جو آج کی بڑی ضرورت ہے, دونوں فریقین عمران خان کے علاوہ وہ اس معاملے کو منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے ان کی نیت درست نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا. اچھا, کچھ جنوبی پنجاب آپریشن کے حوالے سے بات کریں گے. وزیر اعظم میاں نواز شریف یہ کہتے ہیں کہ ہمارے تینوں ادوار میں ترقی کا پہیہ چلنا شروع ہوا اور ترقی کا پہیہ چلتا رہا بھی, لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ جو ان سے پہلے والے تھے ان کا احتساب ہونا چاہیے. ان کے بارے میں وزیر اعظم صاحب کی تو احتساب کی بات ہو رہی ہے, سارا معاملہ ہی یہی ہے, وہ اپنے احتساب کی حامی نہیں بھرتے. چلو جی, دونوں ادوار کی بات کر رہے ہیں, وہاں دونوں ادوار میں اگر دودھ اور شہد کی نہریں بہتی رہی ہیں تو یہ ان کا دعویٰ کر رہے ہیں میاں نواز شریف صاحب. ٹھیک ہے, چوتھی دفعہ یہ تیسری دفعہ اقتدار میں آ گیا اور ایک طویل عرصہ یہ وزیر اعلیٰ بھی رہے ہیں پنجاب کے, تو واقعی وہ کچھ نظر آنا چاہیے تھا لوگوں کو, لیکن موٹر ویز کے علاوہ کچھ نظر نہیں آتا. تو جب آپ موٹر ویز کی بات کرتے ہیں, لمبی لمبی سڑکوں کی بات کرتے ہیں, تو انگریز کا دور تو پھر اس سے آپ مزید بہتر کہہ سکتے ہیں کہ ان کے بنائی ہوئی چیزیں آج تک ریلوے جو بھی ہے بڑی, لیکن آپ ان کو اس کی جسٹیفائی نہیں کر سکتے. آپ ان کی غلامی کو یا ان کے جس طریقے سے انہوں نے غلام بنایا ہم لوگوں کو, جسٹیفائی نہیں کر سکتے ان کے بہت بڑے کارناموں کو. تو اس کے اوپر ہم زیادہ نہیں کہتے. باقی میاں نواز شریف صاحب کہتے ہیں جن لوگوں نے ترقی کی راہ میں رکاوٹیں ڈالی ہیں, یہ پرانے جو حکمران تھے, صاحب کا حکم, ان کا احتساب, ان کا حساب لیا جانا چاہیے. یہ حساب بتائیں کہ آپ نے حساب لینا ہے, کس نے حساب لینا ہے, میں نے حساب لینا ہے. تو آپ پاور میں ہیں, آپ حکومت میں ہیں, جس طریقے سے آپ نے نعرے لگائے تھے, جس طریقے سے آپ نے دعوے کیے تھے اور دعوے کر کے آپ نے الیکشن جیتا تھا 2013 کا, بالکل ایسے ہی ہے. ہاں تو آپ ان کے سڑکوں پر گھسیٹیں گے, پیٹوں سے پیسہ نکال لیں گے, گھسیٹیں نہ, ان کے پیٹ بھی نہ پھاڑیں, لیکن آرام سے ان کی دولت جو باہر پڑی ہے وہ باہر سے پاکستان میں لے ہیں اور اپنے بھی لے ہیں. کہتے ہیں جی کہ ہمارے دور میں تو وہی تو حساب مانگ رہے ہیں عمران خان یا دوسری پارٹیاں کہ جی پیسہ کیسے باہر گیا, اس کا حساب دے دیں. اگر اتنے ہی کہتے ہیں جی ہمارے ادوار میں باہر سے پیسہ ملک میں آیا, تو اگر ایسا ہوا ہے تو پھر پاناما لیکس کے حوالے سے چھپنے کی کیا ضرورت ہے, دوڑنے کی, بھاگنے کی کیا ضرورت ہے. سامنے آئے, کہیں بھی اپنے ٹیورز لے آئیں, ہم بالکل حاضر ہیں, ہم احتساب کے لیے تیار ہیں. تو باقی وہ بات کر رہے ہیں سابقہ حکمرانوں کی, تو ان کا احتساب جیسے انہوں نے دعوے کیے تھے اس کے مطابق 3 سال میں ہو جانا چاہیے تھا. اگر نہیں ہوا تو اب بھی بڑا ٹائم ان کے پاس باقی بچا ہوا ہے. تو احتساب کے لیے پوری قوم دیکھیں, جو لوٹ مار کا پیسہ خربوں ڈالر ہے, اگر وہ پاکستان میں آ جائے تو ہماری تو تقدیر بدل جائے, خوشحالی اور ترقی کا ایک نئے دور کا آغاز ہو جائے اور ہم تو بام عروج کے اوپر پہنچ جائیں خوشحالی اور ترقی کے. تو بسم اللہ کریں نواز شریف صاحب, یہ ہمیں انفارمیشن نہ دیں, عوام کو ہمیں انفارمیشن کے لیے باقی بڑے لوگ ہیں, باقی بڑے ادارے ہیں, یہ کچھ کر کے دکھائیں. یہ ہر تیسرے دن کہتے ہیں جی کہ ان کا حساب ہونا چاہیے. حساب کس نے لینا ہے, آپ نے لینا ہے, لیں پھر حساب آپ. بالکل ٹھیک ہو گیا. اچھا, جنوبی پنجاب کے حوالے سے کچھ بات کرتے ہیں. جنوبی پنجاب 3 اضلاع میں رینجرز آپریشن, پورے صوبے کے لیے کراچی جیسے اختیارات دینے سے انکار, وزیر اعلیٰ کو بھجوانے کے لیے اسمبلی تیار. اس آپریشن کا پنجاب میں آنا کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ دیکھیں جی کہ اگر تو وہاں ضرورت ہے 3 اضلاع میں, اگر یہ خبر درست ہے 3 اضلاع میں انہوں نے اقرار کر لیا, اعتراف کر لیا کہ وہاں رینجرز کو جزوی طور کے اوپر بلایا جا سکتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ہم پچھلے ہفتے بات کر رہے تھے کہ پنجاب میں ضرورت ہے نہیں رینجرز کی,
کیونکہ حالات بڑے ان کے کنٹرول میں ہیں، وہ انہوں نے خود اس کی تردید کر دی یا وضاحت کر دی کہ نہیں حالات ایسے نہیں ہیں کہ رینجرز کو نہ بلایا جائے، تو جزوی طور پہ انہوں نے کہا کہ 3 اضلاع میں اختیارات دے دیے جائیں تو باقی میں نہیں۔ یہ دیکھیں گے جب آپ 3 اضلاع میں ان کو اختیارات دے دیں گے، جب کراچی میں رینجرز کو اختیارات دیا گیا تو اس کے بعد پھر پیٹتا رہا ان کا وزیر اعلیٰ سندھ کا کہ نہیں جی کراچی کے باہر یہ نہیں جا سکتے رینجرز، یہ کراچی میں رہیں گے۔ تو آپ 3 اضلاع میں جب ان کو اختیار دے دیں گے رینجرز کو تو وہ پھر 3 اضلاع جنوبی، وہ رحیم یار خان یا راجن پور وغیرہ، یہ 3 اضلاع ہو سکتے ہیں۔ تو وہاں جب آپ اختیارات دے دیں گے تو وہاں سے ڈانڈے اگر لاہور میں ملتے ہوئے نظر آئیں گے، گجرانوالہ میں ملتے ہوئے نظر آئیں گے، تو پھر رینجرز وہاں پہ نہیں بیٹھی رہے گی۔ ایک دفعہ آپ نے اختیارات دے دیے تو پھر رینجرز پورے جہاں پہ صوبے میں ان کو نظر آئے گا کہ وہاں ضرورت ہے ہمارے جانے کی، یا لوگ یہاں سے وہاں شفٹ ہو گئے ہیں، یا وہاں پہ ان کے ڈانڈے ملے ہوئے آپس میں رابطے ہیں، تو وہ پھر پورے صوبے میں یہ آپریشن پھیل جائے گا۔ بالکل ٹھیک ہو گیا، یہ پورے صوبے میں پھیل جائے گا، یعنی کہ آپ کو پھیلتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ بالکل، جب آپ رینجرز کو ایک ضلع میں بلا لیں گے تو پھر اس کے ڈانڈے جہاں جہاں جائیں گے وہ رینجرز وہاں تک جائے گی پھر۔ چلیں ٹھیک ہے، بہت لیکن بہتر یہ ہے کہ یہ حکومت جو ہے یہ ایسے حالات، پنجاب حکومت صورتحال ایسے ہی کر لے، حالات ایسے کر دے کہ رینجر کو ضرورت نہ پڑے، جس کام کے لیے رینجرز نے آنا ہے وہ ان کے پاس جو اپنے ادارے ہیں ان سے کام لے لیں تو یہ بہتر رہے گا۔ بالکل ٹھیک ہے۔ ایک اہم خبر اس وقت میرے سامنے ہے، مودی کی ہرزہ سرائی، پاکستان پر پابندیاں لگا کر تنہا کیا جائے، مودی کی پھر ہرزہ سرائی۔ کلبھوشن نے واضح کر دیا کون دہشت گردی پھیلا رہا ہے، یہ پاکستان کے دفتر خارجہ کا موقف ہے۔ پاکستانی دفتر خارجہ اس وقت مضبوط دکھائی دے رہا ہے۔ یہ دیکھیں جی کہ بیانات کی حد تک تو ہمارا دفتر خارجہ، ہمارے وزیر اعظم اور ہمارے دوسرے وزراء جو ہیں وہ بڑے مضبوط دکھائی دیتے ہیں، لیکن عملی طور پہ کیا ہے اس کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے۔ مودی نے اب پاکستان کے اوپر پابندیوں کی بات کی ہے۔ یہ دیکھیں کہ مودی کا پاکستان کے اوپر پابندیوں کی بات کرنا ہماری خارجہ پالیسی کی کمزوری ہے۔ عرفانہ یہ آپ یاد رکھیں کہ ہماری خارجہ پالیسی کی کمزوری کی وجہ سے مودی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے اوپر پابندیاں لگائی جائیں۔ کیوں پابندیاں لگائی جائیں؟ ان کا موقف یہ ہے کہ پاکستان مقبوضہ کشمیر میں دہشت گردوں کی مدد کر رہا ہے، وہاں پہ دہشت گردی، پاکستان دہشت گردوں کا سپورٹر ہے۔ نہ صرف مودی آج یہ بات کہہ رہے ہیں بلکہ اس نے بڑے بڑے ممالک کو اس کے اوپر قائل کر لیا ہے۔ امریکہ یہ مطالبہ کرتا ہے، فرانس یہ مطالبہ کرتا ہے، برطانیہ یہ مطالبہ کرتا ہے کہ پاکستان دہشت گردوں کی پشت پناہی نہ کرے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا، تو یہ ہم نے دنیا کو واضح کرنا ہے، کشمیر میں، مقبوضہ کشمیر میں دہشت گرد وہ حریت پسند نہیں ہے جو اپنی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں، وہاں پہ دہشت گرد بھارت کی شفاق سپاہ ہے، 7.5 لاکھ وہاں پہ فوجی ہیں، ان کے پاس انسانیت سوز قسم کے قوانین ہیں جو ان کو بروئے کار لاتے ہیں، جدید اسلحہ ہے جن میں پیلٹ گنیں شامل ہیں، جس سے وہ پہلے تو یہ کہتے تھے کشمیریوں کو ختم کر دو، اب وہ کہتے ہیں ان کو مفلوج کر دو، معذور کر دو۔ تو 7,000 سے زیادہ بچے، خواتین اور جوان ان کے وہ معذور ہو چکے ہیں، مفلوج ہو چکے ہیں، ان میں سے کئی سینکڑوں ایسے جن کی بنائی جا چکی ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ اچھا، یہ دیکھیں کہ دہشت گردی اور وہاں پہ مودی پراپیگنڈا نہ صرف اپنے گھر میں بیٹھ کے بلکہ وہ دوروں پہ عموماً رہتے ہیں اور اسلامی ممالک کے دورے کرتے ہیں، ایران جا رہے ہیں، سعودی عرب جا رہے ہیں، وہ دوسرے مصر جا رہے ہیں، عرب ممالک کے دوروں کے اوپر جا رہے ہیں، تو وہاں پہ یہی وہ دہائی دیتے ہیں، مغربی ممالک کو بھی وہ واضح طور کے اوپر یہاں بلا کے انڈیا میں اور وہاں جا کے بھی پاکستان کی دہشت گردی کے حوالے سے باتیں کرتے ہیں۔ تو یہ کس نے دنیا، جس طرح اس کو کاؤنٹر کس نے کرنا ہے؟ ہم نے کرنا ہے، پاکستان نے کرنا ہے کہ مودی جہاں پہ جائیں، وہ دیکھیں G8 G20 ممالک میں وہاں پہ مودی نے جا کے واویلا کیا پاکستان، وہ اس نے کوئی اور بات ہی نہیں کی، پاکستان کو دہشت گرد قرار دیتا رہا۔ آپ کو پتا تھا کہ G20 کانفرنس ہونے والی ہے چین میں، آپ پہلے ان ممالک کے ساتھ آپ بات کرتے، وہاں پہ آپ نے اب ایلچی بھیج دیے انہوں نے سیر و سپاہٹ کے لیے، وہ 22 ایلچی، وہ ان میں سے 2-3 کے علاوہ باقی سب سفارشی ہیں، باقی سب وہ سیر کرنے والے بندے، ان کو پتہ نہیں مسئلہ کشمیر ہے کیا، 2-3 بندے جنرل ملک قیوم جیسے ان کو تو پتہ ہے اس حوالے سے، وہ اور دیگر بھی چند ایک ہوں گے جن کو پتہ ہے، باقی سارے سفارشی اپنی پارٹی کے اور اتحادیوں کو خوش کرنے کے لیے مولانا فضل الرحمان سے کشمیر کمیٹی چل نہیں سکی، ان کو سعودی عرب بھیج دیا۔ سعودی عرب کے ساتھ وہ سعودی عرب جب پاکستان نے کہا کہ جی افواج دیں گے آپ کو، تو مولانا فضل الرحمان پہلے آدمی تھے جنہوں نے اس کے اوپر اعتراض کیا، معاملہ وہ پارلیمنٹ میں لایا جائے، ان کی کتنی سنیں گے سعودی عرب والے، اس سے آپ اندازہ کر لیں۔ تو اپنے آپ نے مودی کی جو مہم ہے اس کو کاؤنٹر کرنا ہے، آپ نے دنیا کے اوپر واضح کرنا ہے کہ وہاں پہ
हुर्रियत पसंद दहशत गर्दी नहीं कर रहे, भारतीय फौज दहशत गर्दी कर रही है। तो हम दुनिया को ये वाजे नहीं कर सके, इसलिए वो मोदी के हवाले से वो मोदी की फेवर में बयानात आ जाते हैं। मोदी आप पाबंदियों की बात कर रहे हैं, आपने कहा दफ्तर खारजा हमारा बड़ा मजबूत हो गया, बयानात की हद तक मजबूत हुआ है, अमली तौर पर बहुत कुछ करने की ज़रूरत है हमारी हुकूमत को। और अब सारे बैठे हुए हैं, वो बिल्कुल तसल्ली से बैठे हुए हैं जी। वज़ीर आज़म जाएंगे अक़वाम मुत्तहिदा में, वहाँ जाके वो आज़ाद कश्मीर के हवाले से झंडे गाड़ देंगे। एक तकरीर से कुछ नहीं होने वाला। मियां नवाज शरीफ साहब को फीते काटने के ऊपर चले जाते हैं, जलसों के ऊपर चले जाते हैं, इजलास कर लेते हैं, ये अपनी जगह के ऊपर दुरुस्त है। लेकिन आप भी मोदी की तरह ज़रा बाहर निकलें, दुनिया को बताएं। तो मोदी को आप बाहर तो जाते हैं, दौरे तो करते हैं ना, वज़ीर आज़म भी करते हैं, वो होटलिंग करते हैं, वहाँ पे जाके खरीदारी करते हैं, वहाँ शॉपिंग करते हैं, यही हमारे सामने चीज़ें आती हैं। और मोदी को आप एक हवाले से रोड मॉडल बना सकते हैं कि वो बैरूनी दुनिया के ऊपर जाके जिस तरीके से वो अपने गलत तौर के ऊपर पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश करता है, आप सही उसका जवाब दें। ये आप मोदी को फॉलो कर सकते हैं, मोदी जो कुछ कर रहे हैं मोदी की तरह आप मुतहरक हों, उससे ज़्यादा तो नहीं हो सकते सही, लेकिन उतना तो आपको होना चाहिए, बल्कि उससे ज़्यादा हो जाए तो ये हमारी फिर खुशकिस्मती है। तो वज़ीर आज़म साहब अंदरूनी सियासत यानी कि हॉक्स हैं, यहाँ पे बैठे हुए हैं, इमरान खान को जवाब देने के लिए वो पूरा इनका अमला तैयार है, बल्कि उससे ज़्यादा तुर्की नहीं, बल्कि उससे ज़्यादा जवाब दे देते हैं। तो मियां नवाज शरीफ साहब खारजा पॉलिसी के ऊपर ज़रा थोड़ा, यहाँ पे मोटरवे बन रहे हैं, फीते शीते काटने की इतनी ज़रूरत नहीं है, मोटरवे बन रहे हैं, सड़कें बन रही हैं, शाहराहें बन रही है, इक़्तिसादी तरक्की वो जो राहदारी है उसके ऊपर फौज ने कहा हम उसके। लेकिन अब की बार अगर देखा जाए तो कश्मीर इशू पर पाकिस्तान का स्टांस काफी वाज़ेह भी है और बड़ा मजबूत भी है। अगर ये देखें कि ये हमारी खारजा पॉलिसी में इम्प्रूवमेंट आई है पहले की निस्बत, माजी के मुकाबले में आई है। लेकिन ये देखें नीयतों की भी कुछ बात है। आप एक तरफ मियां नवाज शरीफ साहब के आप बताएं कि मोदी के जवाब में कितने बयान आते हैं, एक बयान भी नहीं आया मोदी ने जो कहा है। ये देखें कि वजारत दाखिला खारजा हमारी बैठी हुई है, वो बिल्कुल जवाब देते हैं। लेकिन मोदी को तो ख़ास कर वज़ीर आज़म ने जब वो बात करते हैं, बलूचिस्तान में मुदाखलत की बात करते हैं, दूसरे मुदाखलत की बात होती है, तो उसका जवाब तो हमारे वज़ीर आज़म साहब की तरफ से आना चाहिए। तो वो वज़ीर आज़म साहब की तरफ से बयान का मोदी को तुर्की बतुर्की जवाब, बल्कि दोस्ती अगर इनकी है तो फिर तो फ़ोन इनको कर लेना चाहिए था। तो और आपकी तजारत माशाल्लाह से फिर जारी है भारत के साथ, जिसके साथ वो जो आपकी जड़ें काट रहा है, आपको दहशतगर्द करार दे रहा है, कहीं आगे चला गया, तो आप उसके साथ तजारत फिर भी कर रहे हैं। फिर आप कहते हैं जी हमारी बड़ी मजबूत खारजा पॉलिसी है, उससे आप अंदाज़ा लगा लें कि हमारी खारजा पॉलिसी कितनी मजबूत है। ठीक है, यानी कि आपको लगता है कि अभी भी हमें बहुत कुछ करना होगा, बहुत से इकदाम अभी बाकी हैं जो हमें करना होंगे, और वो अमली सूरत में करना होंगे, वो हमें सिर्फ बातों की हद तक नहीं करना होंगे। अमेरिका के हवाले से एक अहम खबर, एक अहम स्टेटमेंट है। हिलरी क्लिंटन कहती है कि इराक जंग बड़ी गलती थी, दाइश अमेरिका के लिए सबसे बड़ा खतरा है। अमेरिका हमेशा खतरात में क्यों घिरा रहता है? हमेशा कभी इसके ऊपर तालिबान का खतरा मंडलाता है, कभी इस पे दाइश का खतरा मंडलाता है, कभी इसे इराक से खतरा होता है, कभी इसे चीन से खतरा होता है, हमेशा खतरात में रहता है। ये आप तालिबान को देख लें, आप अल-कायदा को देख लें, आप दाइश को देख लें, ये वो लोग हैं, ये वो तंजीमें हैं, ये वो ताकतें अगर आप इनको कह लें कि हैं, ये सारी अमेरिका की अपनी खड़ी की हुई हैं। मुजाहिदीन से तालिबान बन गए और उसामा की वो अल-कायदा बन गई, और अब दाइश ये देखें कि ये दाइश ये भी इनकी अपनी परवरदा है। और ना सिर्फ परवरदा है, आप ये देखेंगे जिसके ये ख़ात्मे की बात कर रहे हैं, जिसके मुकाबले में ये खड़े हुए हैं, तो पोटन ने कहा था कि G20 ममालिक के कुछ लोग इनकी दाइश को फंडिंग करते हैं। इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि वो कौन लोग हैं जो इसकी फंडिंग करते हैं, इसके डरते हुए, अपने आप को इसकी दहशतगर्दी से बचाने के लिए। जी, और फिर शाम में मैं गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से जोड़ूंगी, दोबारा आपसे मैं बात करूंगी और इस तरफ आएंगे। एक अहम खबर है नाज़रीन, आपको एक अहम खबर देंगे। कौमी टीम के खिलाड़ी द्वारा इंग्लैंड के बाद वतन वापस पहुंच गए हैं। शुएब मलिक, मोहम्मद आमिर, बाबर आजम, वहाब रियाज और हसन लाहौर पहुंचे हैं, जबकि सुहेल तनवीर, इमाद वसीम और मोहम्मद रिजवान इस्लामाबाद पहुंचे हैं। कौमी टीम 2 हिस्सों में पहुंची है। वतन वापस कौमी टीम के खिलाड़ी द्वारा इंग्लैंड के बाद वतन
वतन वापस पहुंच गए हैं, जिनमें शुएब मलिक, मोहम्मद आमिर, बाबर आजम और वहाब रियाज और हसन लाहौर पहुंचे हैं, जबकि सुहेल, तनवीर, अम्माद वसीम और मोहम्मद रिजवान इस्लामाबाद पहुंचे हैं। ये 2 हिस्सों में पहुंची है कौमी टीम। एक जो हिस्सा है वो टीम का पहुंचा है लाहौर एयरपोर्ट पर, जबकि दूसरा हिस्सा पहुंचा है इस्लामाबाद। कौमी टीम के ये खिलाड़ी दौरे इंग्लैंड के बाद वापस पहुंचे हैं और वतन आने पर शुएब मलिक, मोहम्मद आमिर, बाबर आजम, वहाब रियाज और हसन लाहौर पहुंचे हैं, जबकि सुहेल, तनवीर, अम्माद वसीम और मोहम्मद रिजवान इस्लामाबाद पहुंचे हैं। गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। फजल साहब, हम बात कर रहे थे अमेरिका के हवाले से, जैसे मैंने सवाल ये किया था कि जी हमेशा सुपर पावर होने के बावजूद भी अमेरिका को खदशात भी लाहक रहते हैं और खतरात भी लाहक रहते हैं, तो ऐसी सुपर पावर होने का क्या फायदा? बिल्कुल, ये खतरात इन्होंने खुद पैदा किए हुए हैं। ये देखेंगे दाश के हवाले से ये बात कर रही हैं आप, हिलेरी क्लिंटन, और शायद वो सदर भी बन जाए, जिस तरीके उम्मीदवार हैं वो सदारत की, तो दाश के अच्छा उसके खात्मे की उसके खिलाफ बात कर रही हैं और उसको ख़तरा करार दे रही हैं। और ये देखेंगे शाम में क्या है, शाम में ये उनके साथ मिलके उनके शाना बिशाना होकर अमेरिका, सऊदी अरब और दीगर ममालिक, ये उनके दाश के एक ही मकसद के लिए वो बशार अल असद के ख़िलाफ़ वहाँ पे लड़ रहे हैं। इससे आप अंदाज़ा लगा लें ये इसके ख़ात्मे के लिए कितने पुरखलूस हैं। और देखें इराक़ को आपने लाखों इंसानों की जान ले ली और आज आप उसको गलती तस्लीम कर रहे हैं। एक यहाँ पे आप इराक़ में जंग की गलती को तस्लीम करते हैं, वहीं पे ये भी आप तस्लीम कर लें कि ये जो तंजीमें ख़तरा बन चुकी हैं ये हमारी अपनी पैदा की हुई हैं। ठीक है, दाइश के बारे में हिलेरी क्लिंटन ये कहती हैं कि खतरा है। डोनाल्ड ट्रंप तो एंटायरली अलग बयान देते हुए नजर आते हैं। वो तो ये कहते हैं कि इनकी अपनी पैदा करता है, और दाइश के बहुत से अभी भी लीडर ऐसे हैं, अहम सरबराह ऐसे हैं दाइश के, जो इनसे मिलते भी हैं और इनकी बहुत इज्जत भी करते हैं। हम बिल्कुल ये दुरुस्त का ये बात तो हम भी कर रहे हैं, और ये बिल्कुल आप ये इसको दलील आप साबिका रिकॉर्ड देख लें, उससे ये बिल्कुल ज़ाहिर हो जाता है, साबित हो जाता है कि ये वाकई इनके अमेरिका के परवरदा हैं। और अब जब उनके मकसद के लिए काम करते रहे तो ठीक है, जब मकसद के लिए काम करना छोड़ दिया तो फिर उनको बुरे लगने लगे। और लेकिन आज जिस तरीके से दाश के ख़िलाफ़ ये अमेरिका बात कर रहा है, लेकिन फिर हम शाम की बात कर लें, वहाँ पे ये दाश के साथ मिलकर कार्रवाइयाँ कर रहे हैं बशार अल असद के ख़िलाफ़। बिल्कुल ठीक हो गया। पाकिस्तान से मजबूत ताल्लुकात हैं, दहशत गर्दों के खिलाफ डू मोर की ज़रूरत है अमरीका। ये एक और स्टेटमेंट था जो मैं शामिल करना चाह रही हूँ। पाकिस्तान से डू मोर का मुतालबा कब ख़त्म होगा? पाकिस्तान तो दहशत गर्दी के खिलाफ मंतकी अंजाम तक पहुँचने को ही है, और मंतकी अंजाम तक ये जंग पहुँचा कर ही इंशाल्लाह दम लेगा। दहशत गर्दी का खात्मा भी इंशाल्लाह ज़रूर होगा और वो पाकिस्तान करेगा। ये डू मोर का मुतालबा कब खत्म होगा? हाँ जी, ये अपने किसी अंजाम को पहुंचता नजर नहीं आता। बिल्कुल ये ख़त्म हो सकता है। अच्छा। जिस तरीके हाँ थोड़ी सी ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी जुर्रत से आप काम ले लें, उन्हें कहें जी कि हम आपके साथ, लेकिन हमारी बहुत सी मजबूरियाँ, हमने उनसे फंडिंग भी लेनी होती है, हम उनसे F-16 जहाज़ भी लेने हैं, हम उनसे अच्छा तो वो भारत को भी उससे थोड़ा अलग करना है, लेकिन जितना हम कोशिश करते हैं अमेरिका भारत से अलग हो जाए वो इतना ही क्लोज होते जा रहे हैं। हाँ, तो उसका इलाज तो यही है, उसका मंतकी अंजाम तो यही है कि डू मोर से बचने के लिए आप उन्हें कहेंगे कि आपका अपनी राह और हमारी अपनी राह। बिल्कुल ठीक है। जिस तरीके से पाकिस्तान को उन्होंने मजबूर करके रख दिया है, अफगानिस्तान से पाकिस्तान में दहशत गर्दी होती है लेकिन अमेरिका उसका नोटिस नहीं लेता। पाकिस्तान के ऊपर अमेरिका भारत की ज़ुबान में बात करता है, आप दहशत गर्दी की पुश्त पनाही ख़त्म करें, जो कुछ अफगान हो रही वहाँ पर दहशत गर्दी कश्मीर में, मकबूजा कश्मीर में भारत कर रहा है, वो उसको पाकिस्तान को वो ज़िम्मेदार करार देता है अमेरिका। तो यहाँ अफ़गानिस्तान में भी इसी तरीके से है। तो ये देखें कि फिर आपको थोड़ा सा जुर्रत का मुजाहरा करना होगा, और भारत का पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मौक़िफ़, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उनकी वो जो भी है उसमें अब शक नहीं रहेगी। अफ़गानिस्तान में वो कहता है जी दहशत गर्दी पाकिस्तान करवा रहा है। पाकिस्तान में जो दहशत गर्दी हो रही है इंडिया की तरफ से, जिसके वाज़े सबूत, ना सिर्फ सबूत बल्कि एतराफ़ हो चुका है मोदी की तरफ से, उसके ऊपर कोई नोटिस नहीं है। लेकिन मोदी ने जो कह दिया और अशरफ गनी ने जो कह दिया, जो पिट्ठू हैं इसके मोदी के, जो कह दिया उसको अमेरिका देख लेता है, और कुछ अपने भी उसके अंदर कोई खन्नास होगा, कोई खुबस होगा, उसके हवाले से पाकिस्तान को फिर प्रेशराइज करने के लिए डू मोर भी। अब डू मोर पाकिस्तान क्या करे, यहाँ पे ऑपरेशन जारी है। हमने इनकी जंग में अपने 60,000 लोग, जिसमें 6,000 फ़ौजी शामिल हैं,
ان کی جان ہم نے دے دی, اپنی معیشت برباد کر لی. اب بھی اگر ڈو مور کے مطالبے کریں تو پھر مناسب تو نہیں. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. مختصر سا وقت ہے فضل صاحب, میں آپ سے ایک خبر اور یہاں پر ضرور شامل کرنا چاہوں گی اور مختصر جواب چاہوں گی. ٹی ایچ کیو اسپتال رائیونڈ کا اچانک دورہ, ناقص صفائی پر شہباز شریف پر ہم. اچانک دورہ بھی کرتے ہیں, انتظامات کے لیے وہ تاکید بھی کر کے آتے ہیں کہ بہتر انتظامات کیے جائیں, حالت بہتر بنائی جائے اسپتالوں کی, لیکن معاملات سیدھے ہوتے ہوئے نظر پھر بھی نہیں اس میں یہ ہے کہ یہاں پہ جو بھی وزیر اعلیٰ ہے اگر وہ ایسا کرتا ہے تو ہم اس کی حمایت کرتے ہیں, لیکن اگر یہ جو ان کا ایک بنا ہوا ہے وہ کیا کہتے ہیں جو سٹرکچر ہے اس کے مطابق اگر کارروائی ہو, چیف سیکرٹری کو پکڑیں, اس کا کوئی اگر وزیر ہے تو اس کو آپ دیکھیں, وزیر نہیں ہے پنجاب میں صحت کا, ہاں تو جو بھی مشیر ہے یہاں پہ اگر آپ اس کو ذرا ان کو فعال کریں, ان کو متحرک کریں تو میرا خیال ہے کہ وزیر اعلیٰ کو ایسی جگہوں کے اوپر جا کے معطلیوں کی اور برطرفیوں کی ضرورت نہ رہے. اچھا, وزیر اعلیٰ پنجاب کو خود یعنی کہ ایسے اقدامات کرنے کی ضرورت نہ پڑے اگر مشینری فعال ہو جائے تو. جو نئے اسپتالوں کا اعلان کیا جا رہا ہے اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ پرانے جو اسپتال ہیں ان کی حالت زار آپ کے سامنے ہے, کیا اس کو بہتر بنانے کی ضرورت نہیں ہے؟ پہلے اس کو بہتر بنایا جائے اس کے بعد نئے اسپتالوں کا. بلکہ تو یہ دیکھیں ہمارا سسٹم ایسا ہونا چاہیے کہ ہم حفظان صحت کے اوپر کام کریں, ہاسپٹلز کی مزید کی ضرورت نہ رہے. اگر ان کی ضرورت ہے تو وہ بھی بننے چاہیے. آج وہ حفظان صحت کے حوالے سے ایسے اقدامات فوری طور کے اوپر نہیں ہو سکتے. آپ گراؤنڈ اتنے بنا دیں, لوگوں کا باشعور کر دیں کہ وہ واک کریں یا کوئی صحت مند اس حوالے سے کچھ ایکٹیویٹیز ان کی ہو صحت کے حوالے سے, وہ تو فوری طور کے اوپر نہیں ہو سکتا. تو ہاسپٹلز کی اگر ضرورت ہے تو وہ بننے چاہیے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس سے بھی ضروری ہے وہ ہاسپٹل بنے, نئے بنے, ضرورت ہے آج کی. لیکن جو پہلے بن چکے ہیں ان کو فعال کرنے کی, کہیں عملہ نہیں ہے, کہیں ڈاکٹر نہیں ہے, کہیں ادویات نہیں ہیں. تو یہ پہلے جو بن چکے ہیں سروسز ہاسپٹل میں سنا ہے کہ ایک بلاک بنا ہوا ہے خالی پڑا ہے, تو ایسے جو وزیر آباد میں بھی اسی طریقے سے ہے, ملتان میں بھی ہے, فیصل آباد میں بھی ہے. تو یہاں بھی ایسے ہیں, پہلے آپ ان کو بھی نئے ہاسپٹل بھی بنے اور جو پرانے ہیں ان کو بھی آپ صحیح طریقے سے چلیں. بالکل ٹھیک ہے. فضل صاحب پروگرام میں تشریف لانے کا بہت شکریہ. ناظرین پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا ہے. عرفانہ سعید کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.